अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं अब्दुल जवाद सुमरो हाज़िर हूँ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जवाद सुमरो के साथ। तो शुरू करते हैं आज की खबरें। जैसा कि आप जानते हैं, कल से बहुत तेज़ी के साथ सियासी मंजरनामा तब्दील हो रहा है। इतनी खबरें हो चुकी हैं कि सोच रहे हैं कि कौन सी खबरों को अहमियत दें और कौन सी खबरों को छोड़ दें। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले कल आर्मी चीफ की कोयटा में जो तकरीर थी, जिसको आईएसपीआर ने मुख्तसर बयान जारी किया, उस मुख्तसर बयान में भी एक कहानी थी। वो उस कहानी को शेयर करते हैं कि आर्मी चीफ ने वहाँ खिताब करते हुए क्लियर कट कहा है कि पाकिस्तान में गैर मुल्की इशारों पर चलने वाले जो लोग हैं, उनमें किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, जिससे ये बात साबित हो गई है कि पीटीआई के ख़िलाफ़ इनके पास बहुत सा मवाद है कि पीटीआई फॉरेन फंडिंग जमात थी, कहाँ कहाँ से इसको फंडिंग मिल रही है और कौन कौन बैरूनी मुल्कों में इसका सपोर्टर है, ख़ास तौर पे रा और दूसरे लोगों ने जिस तरह ट्विटर पर इनके हैंडलों को संभाला हुआ है। और खुसूसन पीटीआई की जो न्यूयॉर्क में इनका विंग बना हुआ है आईटी का, उसको कौन चला रहा है? वो भी इंडियन चला रहे हैं और उसको कनेक्ट किया गया है कलकत्ता के रा के जो सबसे बड़े नेटवर्क हैं वहाँ पर आईटी का, उस सेंटर से इसको जोड़ा गया और वहीं से सारे बयानिए तख्लीक करके सारे बयानिए वहाँ से चलाए जा रहे हैं। तो ये सूरत हाल थी। और इसी सूरत हाल में बाजवा डॉक्ट्राइन और फिफ्थ जनरेशन वार का जो झूठा प्रोपेगेंडा किया गया, फिफ्थ जनरेशन वार के नाम पर आईएसपीआर में जो कुछ घपले किए गए, वहाँ तबले बाजे बजाए गए, जो अदाकारें बुलाकर ड्रामे शामे और डांसें कराई गई, प्रोग्राम बनाए गए, वो सारी कहानियाँ अब खुल गई हैं। उन सारी चीज़ों को आर्मी चीफ ने आते ही लपेटा था और आईएसपीआर को कहा था कि सब चीज़ें बंद करो और सबको ख़त्म करो। और इस वक्त एक ग्रेट रीसेट शुरू हो चुका है, यानी ग्रेट रीसेट एक ऑपरेशन शुरू किया गया है, जिसके तहत बाजवा डॉक्ट्राइन और ये जो फिफ्थ जनरेशन वार का गन बला था, इस सब को लपेटा जाएगा। इसमें सिर्फ सियासतदान भी नहीं होंगे, जनरल भी होंगे, जज भी होंगे, नाम नहाद दानश्वर और लिखारी होंगे, मीडिया ग्रुप्स होंगे और दूसरे लोग भी होंगे, ताकि इस मुल्क से ऐसी सारी गंद बलाएं जो पिछले 10 सालों से पाकिस्तान पर मुसलत की गई हैं, पाकिस्तान के मीडिया पर 10 साल से जिस तरह झूठ फैलाया गया और एक झूठे और अयार और मकार शख्स को बड़ा पाकबाज और बड़ा पाक दामन शरीफ ईमानदार बना के पेश किया गया, अब उसको उसको ख़त्म करने का टाइम आ गया है और उसकी कली खुलने का वक्त आ गया है। तो इसका स्टार्ट कर दिया गया है और इसमें जो भी आएगा उसमें किसी को भी नहीं छोड़ा जाएगा। और इसकी सबसे पहली जो है विक्टिम हुई हैं, जो सबसे पहला इसका शिकार बनी है, वो है खदीजा शाह। खदीजा शाह वो हैं जो साबिक आर्मी चीफ जनरल जंजवा की नवासी हैं और साबिक वज़ीर ख़जाना सलमान शाह की बेटी है, जिन्होंने लाहौर कोर कमांडर हाउस पर हमले की मास्टरमाइंड थी। वहाँ पर उन्होंने लोगों को बार बार बुला रही थी और ट्वीट कर रही थी और मैसेजेस छोड़ रही थी, ट्विटर पर लाइव जा रही थी बार बार, और वहाँ से जाकर उन्होंने वहाँ गंद मचाया, लोगों को उकसाया, अंदर गईं और इसकी वजह से वो ज़ेर अताब है। उसकी गिरफ्तारी रोकने के लिए पूरी मशीनरी ने जोर लगाया है, यानी जो अपर क्लास के लोग हैं, उन तमाम अपर क्लास के लोग, सवाए किसी भी पार्टी से उसका ताल्लुक हो, उन सब ने बड़ी कोशिश की, जिसमें चौधरी शुजात भी शामिल हैं, उसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी शामिल हैं, जहांगीर तरीन भी शामिल हैं और आर्मी के अफसरान, जजेस भी, सीनियर जजेस और ब्यूरोक्रेट्स ने भी कोशिश की, लेकिन सबको जवाब मिला कि अब जो है ऑपरेशन जो रीसेट शुरू हो चुका है, इसमें अब किसी के साथ कोई रियायत नहीं होगी। जो भी मुजरम होगा उसको उसको उसके अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। तो ये ऑपरेशन रीसेट अब शुरू हो चुका है, जिसने इमरान खान को अपने लपेट में ले लिया है। इमरान खान पूरी तरह से इस ऑपरेशन की लपेट में है और सारे उसके जो किरदार थे वो ख़त्म किए जा रहे हैं। वो ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर पीटीआई की सोशल मीडिया टीम दम तोड़ रही है। अब इनको जितनी भी सपोर्ट मिली हुई है वो लंदन और अमेरिका से मिली हुई है और इंडिया के कुछ शहरों से इसके सोशल मीडिया को सपोर्ट आ रही है। उसके अलावा पीटीआई की सोशल मीडिया टीम यहाँ दम तोड़ चुकी है और लोग फरार हो चुके हैं। कई लोग तो ज़ेरे हिरासत है और कई इनके अफराद जो हैं भाग चुके हैं। उसके अलावा एक अहम खबर ये थी, कल
अलवी ने जो है बंदयाल की टीम पर और खुद इमरान खान को बड़ा सरप्राइज दे दिया कि हुकूमत ने जो बिल भेजा था रिव्यू पिटीशन का उस पर दस्तखत कर दिया। हालांकि सबको मालूम था कि अलवी नहीं करेगा, लेकिन इसने जुम्मे वाले दिन खामोशी से उस पर दस्तखत किए और फिर वज़ीर कानून ने उसको अपने तौर पे रखा और कल पीर के दिन उसका नोटिफिकेशन निकाल कर उसकी कापी एन उस वक्त बंदयाल के सामने रखी गई जब वो 3 रुकनी बेंच की क़यादत करते हुए कल जो है पंजाब की इलेक्शन के केस की रिव्यू पिटीशन पर कार्रवाई कर रहे थे। तो जैसे ही इनके हाथ में यह फैसला आया तो देख के शहजदा रह गए कि सदर अलवी ने इस पर कैसे दस्तखत किए। तो तीनों जजों की सूरतें रोने जैसी थी और तीनों जज जो है एक दूसरे को देखकर लाफ्टर थेरापी की तरह हंस रहे थे। बज़ाहिर वो हंस रहे थे लेकिन अंदर से वो रोज रहे थे कि ये क्या हो गया, ये किस तरह उन पर बम फिरा। फिर उसने 5 सेकंड के अंदर अंदर अदालती कार्रवाई गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी और अपने चैम्बर में चले गए। फिर 1 घंटे के बाद उन्होंने ऐलान किया कि अब 1 जून को केसेस की सुनवाई शुरू होगी, जो पंजाब के इलेक्शन के हवाले से और जो सुप्रीम कोर्ट की जो पहले रिव्यू पिटीशन जिस पर बंदयाल ने स्टे आर्डर दिया था उस पिटीशन को भी इसमें कल सुना जाएगा। तो अब देखा जाएगा कि बंदयाल कल क्या मूड अपनाते हैं। आया वो रियासत के साथ चलने की कोशिश करते हैं या रियासत के साथ टक्कर लेकर अपनी मंजी ठुकवाने की पोजीशन पे जा रहे हैं। तो ये इसकी सूरत हाल 1 जून को पता चलेगी। और दूसरी अहम बात, 2 और मोहरे जो ऑपरेशन रीसेट के अंदर आ रहे हैं उसमें एक बंदयाल की बेटी है सहर बंदयाल और दूसरा चौधरी परवेज लाई। इन दोनों को भी किसी कीमत पर नहीं छोड़ा जाएगा। अब देखना ये है कि इन दोनों में से पहले कौन गिरफ्तार होता है, सहर होती है या परवेज लाई होता है। परवेज लाई के तो घर से निकलने पर ही पाबंदी है, वो अभी तक चौधरी शुजात के बेडरूम में छुपे हुए, वहाँ से बाहर ही नहीं निकल रहे। 4 दिन हो गए और 2 तारीख तक उसे अदालत में गिरफ्तार करके पेश करना है। तो ये सूरत हाल है। दूसरी तरफ इमरान खान की पोजीशन देखेंगे, उसको एक भंगी ने जमानत नहीं दी। वो 2 लाख रुपए लाया था जमान पार्क से कैश, लेकिन जब जज ने उसे कहा कि इस केस में तुम गिरफ्तार भी हो सकते हो तो वो वहाँ से भाग खड़ा हुआ। और दूसरे दिन पर फिर एक वकील आया जिसे कोई नहीं जानता, उसने कहा मैं इमरान खान का वकील हूँ और मैं ज़मानत के मशकले जमा कराऊंगा। तो फिर जज ने उससे भी वही सवाल किया तो उसने कहा कि चलो मैं इमरान खान से पूछ के आता हूँ, लेकिन वो फिर बाहर गया तो वापस ही नहीं आया। तो आज मजबूरन फिर इमरान खान को काला डब्बा पहनकर आगे पीछे से काली चादरें लगा के दोबारा लाहौर हाई कोर्ट आना पड़ा और उन्हें 2 तारीख तक ज़मानत दे दी गई है। तो ये है इमरान खान का जो दूसरों को कहता है कि खौफ के बुत तोड़ो और खुद डरता डरता खौफनाक सूरत हाल बना के बैठा हुआ है। तो चलते हैं अब जमान पार्क की खबर लेते हैं। जमान पार्क में बकौल मुबशर लुकमान के 19 किलो लाल मिर्च मंगाए गए जिन्हें जलाया गया है और अंदर से जो मुलाजमीन ने वो बाहर आके गार्ड्स को बता रहे हैं कि बस 13 दिन की कहानी है। बीबी ने ऐसा मंत्र पढ़ा है कि 13 दिन में उनके सारे दुश्मन खाक हो जाएंगे, दलील ख्वार हो जाएंगे। अब देखें 13 दिन में बुशरा बीबी गिरफ्तार होती है या उसके दुश्मन गिरफ्तार होते हैं तो ये सारी जो चीज़ें पता चल जाएंगी। उसके अलावा ये भी खबर गर्दिश कर रही है कि बुशरा और इमरान खान में बहुत बड़ी लड़ाई हो गई है। इमरान खान ने बुशरा को कहा है कि तुम ही जो है मेरे लिए मुसीबत का बास बनी हो। उसके बाद मुय्यना तौर पर ये खबर है, ये मुबशर लुकमान ने पहले ब्रेक की थी, फिर समा टीवी पर भी इसकी थोड़ी बाज़गश सुनी गई। तो अब ये कहा जा रहा है कि बुशरा बीवी फ़िलहाल जमान पार्क छोड़ गई हैं। कहाँ गई हैं? बाज़ ज़राए कह रहे हैं कि वो अपने साबिक शौहर के पास चली गई हैं या उसकी बहुत सी जायदादें और भी हैं लाहौर में कहीं और वहाँ चली गई हैं। हालांकि जमान पार्क भी खुद बुशरा बीवी के नाम पर है। जाना तो इमरान को चाहिए था लेकिन फ़िलहाल ये निकल गई हैं, इमरान खान वहीं पर है। उसके अलावा आज पीटीआई से निकलने वालों की सेंचुरी मुकम्मल हो गई है। अब सेंचुरी से भी ये लोग आगे निकल रहे हैं, जितने भी सेनेटर्स, एमपीएस, एमएनएस और टिकट होल्डर इनके भाग रहे हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर भाग रहे हैं। तो उससे बहुत बड़ा जो है एक बुरहान पैदा हो गया है पीटीआई में। पीटीआई में अब ये हालत है कि किसी को उहदा दो, आज सुबह उसको कोई उहदा मिलता है तो शाम तक वो बंदा गायब हो जाता है और यूं वो बंदा और उहदा दोनों खाली रह जाते हैं। तो ये सूरत हाल है पीटीआई की।
پی ٹی آئی پر بہت ہی برا وقت ہے۔ اور یہاں ایک اور بات بھی کر دوں، اسد عمر نے کل جو ہے عدالت میں ضمانت کے دوران کہا کہ پی ٹی آئی پر جو آج وقت ہے، ذوالفقار علی بھٹو پر بھی ایسا برا وقت آیا تھا تو پیپلز پارٹی کی قیادت بھاگ گئی تھی۔ تو اس کے لیے اطلاع کے لیے عرض ہے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت کہیں نہیں بھاگی تھی۔ پیپلز پارٹی کی پوری قیادت بیگم نصرت بھٹو کے ساتھ مل کر جدوجہد کر رہی تھی، اور وہ مارشل لا کا دور تھا، کوئی جمہوری دور نہیں تھا۔ وہاں تو آواز بھی نہیں تھی، نہ اس زمانے میں سوشل میڈیا تھا، ایک پرنٹ میڈیا تھا جس کو بھی سینسر کیا ہوا تھا، تو ایک خبر دوسرے بندے تک پہنچانا بھی ایک مسئلہ تھا، تو پھر پی ٹی سی ایل فونی کام کر پاتے تھے۔ تو یہ صورتحال تھی، سوائے ایک شخص کے، مولانا کوثر نیازی کے، جس نے اس وقت پروگریسو پیپلز پارٹی بنا کر پیپلز پارٹی کے پیٹھ میں چھرا گھونپنے کی کوشش کی تھی، لیکن کوئی بھی اس پارٹی میں نہیں گیا، اور مرتے دم تک مولانا کوثر نیازی اپنی ہی پارٹی میں اکیلے ہی گھومتے پھر رہے تھے۔ تو یوں پیپلز پارٹی کا کوئی ورکر نہیں ٹوٹا تھا، پیپلز پارٹی کا کوئی لیڈر جیل جا کر یہ نہیں ٹوٹا تھا، دوسرے دن نکل کے باہر آ کے روتا پیٹتا نہیں آیا تھا کہ جیل میں گرمی ہے، میں پیپلز پارٹی چھوڑ رہا ہوں۔ ایسی کوئی واردات نہیں ہوئی تھی، نہ ایسا کچھ ہوا تھا، کیونکہ پیپلز پارٹی والے بہادر ہیں، جالے ہیں۔ پیپلز پارٹی والے لاشیں اٹھائی، پیپلز پارٹی کے قائد ذوالفقار علی بھٹو کے سامنے جہانگیر بدر کو کوڑے مارے گئے، اسلم خان تھے لاہور سے، ان کو کوڑے مارے گئے، دوسرے کارکنوں کو کوڑے مارے گئے، 6 کارکنوں نے اپنے آپ کو زندہ جلا دیا لاہور میں۔ اس کے علاوہ کراچی میں بھی بہت سے لوگوں کو مارا پیٹا گیا، شاہی قلعے میں قید رکھا گیا، جیلوں کی صحبتیں، خود بیگم نصرت بھٹو کو جو ہے قذافی اسٹیڈیم میں سر میں لاٹھیاں مار کے اسے لہو لہان کر دیا گیا۔ اس کے بعد پھر بے نظیر بھٹو مسلسل نظر بند رہیں، جیلوں میں رہیں، سکھر جیل میں، کراچی سینٹرل جیل میں، پھر انہیں گھر میں رکھا گیا، سالار ریسٹ ہاؤس میں نظر بند رکھا گیا، مختلف جگہوں پر انہیں قید رکھا گیا۔ پیپلز پارٹی کی پوری قیادت تقریباً جیلوں میں بند تھی، یا ان کو گھروں میں نظر بند کیا گیا تھا۔ کچھ لوگوں نے غداری کی، لیکن وہ بعد میں جو لوگ غداری کرنے والے لوگ تھے وہ بے نظیر بھٹو کے دور میں ہوا۔ بے نظیر بھٹو میں کے زمانے سے ممتاز بھٹو، حفیظ مرزا نکل گئے، انہوں نے اپنی جماعت بنائی۔ بعد میں پھر غلام مصطفیٰ جتوئی اور غلام مصطفیٰ کھر نے نیشنل پیپلز پارٹی بنائی، لیکن یہ بہت دور کی بات ہے۔ لیکن ذوالفقار علی بھٹو کے حیات میں اور ان کے پھانسی کے وقت تک پیپلز پارٹی نہ ٹوٹی تھی، نہ پیپلز پارٹی کا کوئی ورکر ٹوٹا تھا۔ ایک بھی ورکر نے پریس کانفرنس کر کے روتے گاتے ہوئے کسی اور جماعت میں جانے کے لیے یا سیاست توبہ کرنے کی بات نہیں کی تھی۔ یہ پی ٹی آئی والے بزدل ڈرپوک لیڈر ہیں، کیونکہ ان کا لیڈر ہی ایسا ڈرپوک ہے۔ جب لیڈر ہی پھٹو ہوگا تو کارکن اور ورکر یا اس کے لیڈر دوسرے جو ٹیئر کی ٹیم ہے وہ کیسے رکے گی؟ یہ تو ممکن ہی نہیں۔ اب اگر ابھی بھی وقت ہے، عمران خان میں اگر تھوڑی شرم حیا ہو، تھوڑی غیرت ہو، تھوڑی بہادری کا جذبہ ہو تو باہر نکل پڑے، لوگوں میں چلا جائے، گاڑی میں بیٹھے باہر نکلے، لاہور میں گھومے اور لوگوں میں جائے اور وہاں خطاب کرے، دیکھے کس طرح لوگ اس کے طرف واپس آتے ہیں۔ لیکن یہ نہیں جائے گا، یہ ایک بہت ہی بزدل اور ڈرپوک آدمی ہے جو اپنے سائے سے بھی ڈرتا ہے۔ کل تو یہ بھی خبر آئی کہ یہ اپنے کمرے میں بند اپنے طور پر ایک ایک گھنٹہ کھڑا ہو کر آئینے کے سامنے تقریریں کر رہا ہے، کوئی اس کے سامنے نہیں، لیکن یہ محسوس کر رہا ہے اپنے جس کا اظہار عبدالقادر پٹیل نے بھی کیا تھا کہ یہ کوکین کا استعمال کرتا ہے، وہ چڑھا کے پھر وہ شیشے کے سامنے ایک ایک گھنٹہ تقریر کر رہا ہے، کوئی سننے والا نہیں، خود ہی سن رہا ہے، خود ہی بول رہا ہے۔ اور بقول عبدالقادر پٹیل کے جو اس کو بیماری لگی ہے، عام لفظوں میں یوں سمجھے کہ وہ 99% پاگل ہو چکا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے عمران خان کی، اور عمران خان کے وکیلوں نے آج عبدالقادر پٹیل کو 10 ارب ہرجانے کا نوٹس بھیجا ہے کہ عمران خان سے معافی مانگی جائے، بصورت دیگر آپ کو 10 ارب ہرجانہ ادا کرنا ہوگا۔ یہ اس سے پہلے خواجہ آصف پہ بھی کیس کر چکا ہے 10 ارب کا، لیکن خود ہی اس میں 100 مرتبہ اس کیس کو پینڈنگ کروا چکا ہے، جس پر 3 مرتبہ تو لاہور ہائی کورٹ میں اس پر پینلٹی بھی لگ چکی ہے کہ تم ہر بار آ کے کیس کو ملتوی کراتے ہو، کورٹ والوں کو تم نے کیا فارغ سمجھا ہے؟ اس پر 10-10 ہزار روپے جرمانہ لگا اور بعد میں پھر 1 لاکھ روپے کا بھی جرمانہ لگ چکا ہے۔ تو یہ عمران خان کی صورتحال ہے۔ شاہ زیب خانزادہ پہ بھی اس نے کہا تھا کہ میں دبئی میں، USA میں، لنڈن میں اس پہ کیس کروں گا کہ اس نے گھڑی والے مسئلے میں مجھے کیا ہے، لیکن ابھی تک ٹنڈن کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ جھوٹ ہے۔ عمران خان میں اگر اتنی ہمت اور غیرت ہوتی تو یہ فائنانشل ٹائمز پر مقدمہ کرتا، جس نے اس کی ساری پول کھول دی ہے کہ کس طرح عمران خان نے منی لانڈرنگ کی، کس طرح جو ہے کرکٹ کلب بنایا گیا اس کے تھرو، کس طرح شوکت خانم اور انصاف ٹرسٹ کے نام پر پیسے پاکستان میں آتے رہے، کس طرح منی لانڈرنگ ہوئی ہے۔ اس نے تو ایک ایک تفصیل، اکاؤنٹ نمبر، ڈیٹیل اور ٹرانزیکشنز کی ڈیٹیل دے دی ہیں
اگر عمران خان اور اس کے لوگوں میں اتنا ٹپڑ ہے تو یہ اس کے خلاف مقدمہ کریں، فائنینشیل ٹائمز کے خلاف، وال اسٹریٹ جرنل کے خلاف کریں، نیو یارک ٹائم کے خلاف کریں، جنہوں نے اس کی پوری کہانیاں کھول کے رکھ دی ہیں، لیکن یہ کچھ بھی نہیں کریں گے کیونکہ جھوٹے لوگ ہیں۔ اب یہ اپنی جو شتر مور کی طرح گردن نیچے کر کے سمجھ رہے ہیں کہ شاید خطرہ ٹل گیا۔ اس کے علاوہ عمران خان نے کل جو گندی حرکت کی، پرسوں رات کو جس طرح پھر ثناء اللہ وزیر داخلہ نے آ کر پریس کانفرنس کر کے اس کے بیانیوں کی ہوا نکال دی کہ یہ جو سازش اس رات رچی گئی، تو ابھی اس کو بیانیے کو چلانے کا پروگرام تھا، تو اسی وقت 12:30 بجے رات کو وزیر داخلہ نے پریس کانفرنس کر دی۔ عمران خان نے اتنی گھٹیا اور بیہودہ حرکت کی ہے، اس سے پہلے یہ الزام یہ شہباز گل اور دوسرے لوگوں پہ لگا چکا ہے۔ اعظم سواتی جیسے شخص کو بھی اس نے نہیں چھوڑا کہ فوج نے اسے بھی ننگا کیا، ڈرٹی ہیری نے اس کو ننگا کیا، شہباز گل کو بھی ننگا کیا، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ اب یہی چیزیں وہ ان خواتین کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ ان خواتین کے ساتھ ریپ ہوا، اور ان کی سوشل میڈیا ٹیم، آئی ٹی اور خود پی ٹی آئی کا جو ان کا پیج ہے وہاں سے وہ ویڈیوز لگائی گئی، پھر بعد میں ڈیلیٹ کی گئی کہ عورتوں کے ساتھ، اس میں خدیجہ عائشہ کا نام سر فہرست تھا کہ ان کے ساتھ ریپ کیا گیا۔ اس طرح کے الزامات لگا کر یہ خواتین کو ساری زندگی کے لیے داغدار بنانا چاہ رہا ہے۔ اپنی عورتوں کو جو عورتیں اس کی وجہ سے آج جیلوں میں پڑی ہیں، انہی کی عزتوں کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ اتنا یہ گھٹیا اور گرا ہوا شخص ہے، اس کے بعد بھی اگر یوتھ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا لیڈر ہے تو ان کا لیڈر ان کو مبارک ہو۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔